अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉट टाइम में खुश आमदीद। नाजरीन, दो बड़ों की मुलाकात दुनिया का बड़ा नक्शा तब्दील होने जा रहा है। आज मैं इस पे भी बात करूंगा। सेनेट में सेनेटर फैसल जावेद ने कौन से गिले शिकवे किए जिनका उनको बहुत अफसोस था, और वो गिले शिकवे भी हम आपको अपने आज के व्लॉग में बताएंगे। और तीसरा एक सानेहा जो केपीके में हुआ, और वो था क्लाउड बर्स्ट का और फ्लड्स का। गैर मुसद्दका इतलात के मुताबिक 200 से जायद अमवात हुई हैं। आज उसका भी हम अपने व्लॉग में जिक्र करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं फैसल जावेद। फैसल जावेद का कहना था कि सबको तो एजाजात मिले जिनका ताल्लुक सिर्फ इश्तहारों तक था, लेकिन असल तो वो टाइगर्स थे बानी पीटीआई इमरान खान के, जिन्होंने जंग के दौरान इतना बड़ा जो मार्का था और जो इंडिया के जो टीवी चैनल्स बोल रहे थे और जो वो गलत बातें कर रहे थे, उनका जवाब पीटीआई के टाइगर्स ने दिया। उनको तो सब भूल गए और उनको किसी भी एजाज से नहीं नवाजा गया। आखिर क्यों? उनका दूसरा शिकवा ये था कि जो भी इश्तहारात थे, जो कि गवर्नमेंट के पैसे यानी अवाम के पैसे से इश्तहारात लगते हैं, उन 14 अगस्त के इश्तहारात की बात कर रहा हूँ नाजरीन। में 14 अगस्त के जो इश्तहारात थे उनमें से कायदे आज़म की तस्वीर को निकाल दिया गया। क्यों? क्या एक ही खानदान अपनी पजीराई देखना चाहता है? आखिर कायदे आज़म की तस्वीर को क्यों निकाला गया? कायदे आज़म का कसूर क्या था? क्या कल आने वाले लोग अपनी पजीराई करके मुल्क को ये बताना चाहते हैं, अवाम को ये बताना चाहते हैं कि वो सबसे बड़े खैर ख्वाह हैं इस मुल्क के? फैसल जावेद ने मजीद ये कहा सेनेट के चेयरमैन को मुखातिब करते हुए कि कौम के पैसों के साथ खिलवाड़ किया गया या कायदे आज़म के साथ खिलवाड़ किया गया? ये कौम के पैसे क्या अपनी ज़ाती तशहीर के लिए होते हैं? क्या कायदे आज़म जो बानी थे पाकिस्तान के, उनकी तस्वीर को निकालकर इनको कितना सवाब मिला? फैसल जावेद ने कहा कि इनसे वजाहत तलब की जाए कि इन्होंने ऐसा क्यों किया। तो व्यूअर्स, मैं ये आपसे सवाल करता हूँ कि क्या फैसल जावेद ने ठीक कहा? क्या इमरान खान के उन टाइगर्स को, जो उन्होंने कहा कि इमरान खान के टाइगर्स हैं, क्या उनको इनामात मिलने चाहिए थे? फैसला आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। नाज़रीन, कायदे आज़म की तस्वीर को हटाना कोई सोची समझी प्लानिंग तो नहीं? इसके पीछे क्या है? पर्दे के पीछे क्या हो रहा है? ये तो फैसल जावेद समझते हैं, उन्होंने बात की, और आप भी इसका फैसला ज़रूर कीजिएगा, कमेंट्स में ज़रूर बताइए। नाज़रीन, अब बात करते हैं खैबर पख्तूनख्वा की कि खैबर पख्तूनख्वा पर क़यामत टूट पड़ी। बारिश बरसी नहीं, आसमान टूट पड़ा, एक क्लाउड बर्स्ट हुआ और फ्लड्स आए और 200 से ज़ायद जानें चली गई। नाज़रीन, क्या ये खिलवाड़ हो रहा है अवाम के साथ, सूबे के साथ? और सबसे बड़ी बात एक और गौर करें आप नाज़रीन कि एक हेलीकॉप्टर तबाह हो गया, और गवर्नमेंट का कहना यह था कि इमदादी कार्रवाइयाँ जारी थी कि फौरी तौर पर मौसम ख़राब हुआ और हेलीकॉप्टर नीचे गिरा और उसके साथ 5 शातें वो भी हो गई। नाज़रीन, बोनीर, बाजौड़ और उससे मुलेका इलाकों में जो नुकसान हुआ, इतना सैलाब आया कि सब कुछ इस इलाके का बहा कर ले गए। जाने तो गई, कई माओं की गोदें उजड़ गईं और कई बच्चों ने अपनी माओं की लाशें देखी। ये क्या कोहराम बरपा हुआ, और ये क्यों हुआ? ये नेग्लिजेंसी थी गवर्नमेंट की। गवर्नमेंट के महकमा मौसमियात कहाँ थे? क्या देख रहे थे? कोई अलर्ट जारी नहीं हुआ कि पता होना चाहिए था कि इस तरह मौसम में तगय्युरात आ गए हैं और इस तरह के वाक़यात हो सकते हैं? क्या कोई एडवांस अलार्म नहीं था? गवर्नमेंट इतनी खामोश है। गवर्नमेंट क्या सिर्फ सियासत करने में मसरूफ़ है? गवर्नमेंट को कुछ नहीं अपनी आवाम का पता कि हमारी आवाम के साथ क्या हो रहा है? क्या महकमा मौसमियात ने एडवांस नहीं बताया होगा? बताया होगा, लेकिन उनको अपनी सियासत से फुर्सत हो तो ना वो बच्चों को देखें, वो बूढ़ों को देखें, वो बापों को देखें, वो माओं को देखें। नहीं, जरूरत नहीं है। नाज़रीन, सिर्फ बोनीर में 75 से ज्यादा जनाजे उठे हैं। अलमिया है नाज़रीन, उन दिलों पे क्या बीती होगी। नाज़रीन, वो उन घरों में उनके क्या चूल्हे जलेंगे? कौन खिलाएगा? कौन देखेगा? किधर गई वो मार्केट्स? कहाँ गए वो सारी दुकानें और वो घर? सब कुछ तबाह होकर रह गया और गवर्नमेंट खामोश तमाशाई बनी बैठी हुई। नाज़रीन, क्या हम ये लाशों की गिनती करने के लिए ही रह गए हैं कि कितनी लाशें, यानी खबरें दी जा रही हैं इतनी लाशें, क्या हम गिनती के लिए रह गए हैं? क्या हम इन सानेहात से खुद नहीं निपट सकते?
کیا گورنمنٹس نہیں دیکھتی کہ کس طرح کرنا چاہیے، ایک سلسلوں کو بہتر کرنا چاہیے، کس طرح الارمنگ سچویشن ہونی چاہیے؟ یا جہاں پہ لوگ رہ رہے ہیں وہ راہداریوں میں، پہاڑوں کی راہداریوں میں رہ رہے ہیں، ان کے پاس گھر نہیں ہے، کیا وہ جو کہا کرتے تھے کہ ہم کروڑوں گھر بنائیں گے، وہ چند 100 گھر نہیں بنا سکتے تھے؟ کیا وہ راہداریوں میں رہنے کے لیے وہ لوگ آئے تھے؟ کس کی ذمہ داری؟ ناظرین، حکومت نے KPK کو آفت زدہ قرار دے دیا، لیکن سوال یہ ہے کہ ان اجڑی گودوں کا، ان ماؤں کا، ان گھروں کا، ان باپوں کا جنہوں نے جنازے اپنے کندھوں پہ اپنے بچوں کے اٹھائے، ان کا کیا ہوگا؟ ناظرین، اب آتے ہیں بین الاقوامی ایک بہت بڑی بیٹھک کی طرف۔ آج الاسکا میں ایک اجلاس ہونے جا رہا ہے جس میں جناب صدر ٹرمپ اور ولادیمیر پوٹن آپس میں بات کریں گے۔ یہ ملاقات دنیا کا پانسا پلٹ سکتی ہے، یوکرین جنگ بھی بند ہو سکتی ہے، لیکن یوکرین کے صدر کا یہ کہنا کہ بغیر یوکرین کے یہ ملاقات کوئی حیثیت نہیں رکھتی۔ ناظرین، یہ ملاقات کوئی عام ملاقات نہیں ہے، یہ الاسکا کے شہر اینکریج میں ہو رہی ہے، اور یہ وہ علاقہ ہے جو 1867 میں روس نے امریکہ کو بیچ دیا تھا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید روس یہ بھی تقاضا کرے کہ یہ علاقہ ہمیں واپس کر دے۔ ناظرین، یہاں یہ کہنا غلط نہیں ہوگا، روسی صدر پوٹن یہ سمجھتے ہیں کہ وہ پہلے ہی جیت چکے ہیں، کیونکہ وہ آج اس جگہ پر اگر ملاقات کے لیے آئے ہیں یا بات کرنے کے لیے یا مذاکرات کے لیے تو وہ اپنی حیثیت منوا چکے ہیں۔ لیکن ناظرین، یہاں ایک جو ان کے لیے جو روسی صدر ہیں ان کے لیے جو پرابلم ہے وہ ان کی معیشت، جو معیشت کی بگڑی ہوئی حالت ہے، جو وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہماری معیشت کو بھی ترقی ملے، اور اس طرح ترقی ملے گر کے نہیں بلکہ برابری کی سطح پر۔ ناظرین، ایک وقت تھا جب مغرب روس کو علیحدہ کرنا چاہتا تھا، لیکن آج دیکھیے کہ خود امریکہ اسی روس کا میزبان۔ ناظرین، ولادیمیر پوٹن یہ چاہتے ہیں کہ یوکرین کے وہ 4 علاقے جس میں خرسن اور لوہانسک شامل ہیں ان کو واپس مل جائیں، لیکن دوسری طرف یوکرین اس ساری بات کو مسترد کر چکا ہے۔ ناظرین، لیکن ٹرمپ کی جو پوزیشن ہے وہ ڈاواڈول ہے، کبھی تو وہ پیوٹن کی تعریف کرتے ہیں اور کبھی کھل کر اس کی مخالفت کرتے ہیں۔ اپنے انتخابات میں جس پہ انہوں نے جیتا تھا یہ بات، اور انہوں نے یہ بات کہی تھی اگر ٹرمپ چاہیں تو وہ یوکرین کی جنگ کو فوراً ختم کر سکتے، لیکن ناظرین حالیہ چند ماہ میں وہ یوکرین کی امداد روک چکے ہیں، اور لگتا کیا بلکہ حقیقت میں ہے کہ انہوں نے روس پر بھی بہت ساری پابندیاں عائد کی۔ ناظرین، لیکن ایزیوم کیا جا رہا ہے، یعنی مبصرین کہہ رہے ہیں کہ یہ ملاقات صرف ایک فیل آؤٹ ہوگی، یعنی سننے کا سیشن ہوگی۔ ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں اور سبھی جانتے ہیں کہ ٹرمپ ہمیشہ غیر متوقع ہوتے ہیں، وہ کسی وقت بھی کوئی فیصلہ لے سکتے ہیں۔ ناظرین، یہ کہنا بھی غلط نہ ہوگا کہ اگر صدر ٹرمپ پوٹن کی حمایت کرتے ہیں تو بہت کچھ تبدیل ہو سکتا ہے۔ کیا وہ امن کے بدلے یوکرین کو زمین دینے پر آمادہ ہو جائیں گے؟ کیا وہ امریکہ کی جو یوکرین کے لیے حمایت ہے واپس لے سکتے ہیں؟ اور یہی وہ بات ہے جس سے سارے ممالک، یعنی نیٹو ممالک اور مغرب کے جو چند ممالک اور بھی ہیں، وہ پریشان ہیں کہ کیا ہو رہا ہے یہ۔ ناظرین، جیسا کہ میں پہلے کہہ چکا کہ یوکرینی صدر نے بھی چھکا مارتے ہوئے کہا کہ اگر ہماری شمولیت نہیں ہوگی تو پھر یہ ملاقات بے معنی ہوگی، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ ناظرین، یہ کہنا غلط نہ ہوگا کہ یہ 2 لیڈروں کی ملاقات نہیں بلکہ یہ دنیا کا نقشہ تبدیل کرنے کی بھی بات ہو سکتی ہے۔ ٹرمپ امن کی بات کرتے ہیں، پیوٹن اپنی فتح چاہتے ہیں، لیکن یوکرین اپنی زمین کو چھوڑنا نہیں چاہتا، وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے یہ زمین حاصل کرنی ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔